औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाह ताला हम लोग सुलासी हम फेल की बात कुछ अरसे से पढ़ रहे हैं और फेल जिसको हम वर्ब्स भी कहते हैं। इसमें हमें पता है कि 3 ज़माने पाए जाते हैं, पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर। और इसी तरह अगर हम उर्दू में बात करें तो अरबी में तो हमें पता है कि माजी और मुजारे, और अगर ज़माने को हम देखें तो इसमें फेले अमर और नहीं को भी हम इसी कैटेगरी के अंदर ले आते हैं। किसी काम करने का हुक्म देना या काम से रुक जाने का हुक्म देना। तो 3 तरह से फेल हमारे पास आते हैं, माजी गुजरा हुआ ज़माना, मुजारे हाल और मुस्तकबिल का ज़माना, और फेले अमर और फेले नहीं। फेले अमर और फेले नहीं के बारे में हमें पता है, हम बहुत दफ़ा डिस्कस कर चुके हैं कि ये जो फेले अमर और नहीं है ये भी हमारा फेले मुजारे से बनता है। फेले मुजारे की शक्ल को हम लेके उसके अंदर कुछ तब्दीलियां लाते हैं जिससे कि हमारा फेले अमर और फेले नहीं तैयार हो जाता है। तो आज जो हम बात करेंगे, फिर हमने ये बात की कि फेल, ये तो हमने ज़माने के एतबार से कहा कि उसकी 3 टाइप्स हैं, लेकिन फेल को अल्फाज के लिहाज से, उनके अल्फाज के अजाफे के लिहाज से हम कहेंगे कि फेल के 2 ग्रुप में। इसको थोड़ी सी अगर कोई अच्छे अल्फाज में बताना चाहेगा, सुलासी मुजर्रद और सुलासी मजीद फी में क्या फ़र्क है? कौन एक्सप्लेन कर सकता है इसको अच्छे अल्फाज में? सुलासी टीचर, मुजर्रद और सुलासी मजीद फी। सलासी मुजर्रद 3 हुर्फी मादे को सलासी मुजर्रद कहते हैं। हम्म। और उसमें अगर कोई एडिशन हो फा कलमे से पहले या ऐन कलमे के बाद, इस तरह से जो भी एडिशन हो तो वो मजीद फी में चले जाता है वो बाब। बिल्कुल, यानी कि ये बस हमें जहन में रखना है कि वो अजाफा जो है वो मादे का नहीं है, मादा तो 3 हरफी ही रहेगा। अक्सर लोग समझते हैं कि वो, हमने पढ़ा कि 3 हरफी मादा ज्यादातर आता है, कभी कभार 4 या 5 हरफी भी होता है। तो कुछ लोग इस चीज से कंफ्यूज हो जाते हैं कि शायद 4 हरफी मादे और 5 हरफी मादे को सुलासी मजीद फी में लिया जाता है। उसका ताल्लुक मादे से नहीं होता। मादा हमारे पास 3 हरफी ही होता है। उस मादे में हम कुछ कोई शद या हमजा या कोई भी चीज का इजाफा कर देते हैं। 3 हरफी मादे के अलावा कुछ उसके अंदर चीज ऐड कर दी जाती है जिससे हम उसको मजीद फी कहते हैं। ठीक है, ये बस हमें थोड़ा सा याद रखना है। रूट वर्ड से के मादे से के हरूफ से उसका ताल्लुक नहीं है। अब ये तो हम बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं, सलासी मजीद फी को भी हम बहुत डिटेल में माशाल्लाह पढ़ चुके हैं, और मैं बहुत उम्मीद रखती हूँ कि अब समझ भी आ चुकी होगी। आज हम देखते हैं कि हम इस बात को डिस्कस करेंगे कि वो जो अजाफा किया जाता है, जो हमारे पास 8 अबवाब हमने सीखे, उन 8 अबवाब में जो भी अजाफा किया जाता है वो अजाफे से उसके मीनिंग में भी कुछ अजाफा हो जाता है। जब भी हम किसी रूट वर्ड के अंदर, किसी मादे के अंदर, किसी लफ्ज के अंदर 8 अबवाब का इजाफा, जब जो 8 अबवाब में किसी भी चीज का जब इजाफा किया जाता है तो उस इजाफे से कोई अजाफी माना भी दाखिल हो जाते हैं। तो एक एक करके हम आज ये देखेंगे कि किस बाब में क्या इजाफा हुआ और उस इजाफे से अजाफी मीनिंग क्या दाखिल हो गया। तो पहला बाब जो है हमारा बाबे इफ़आल, उससे हम शुरू करते हैं। बाबे इफ़आल, जी कौन बताएगा कि बाबे इफ़आल में क्या इजाफा किया जाता है मादे से? ये भी हमें याद रखना है कि जो इजाफा होता है वो आइन कलेमा के ऊपर या आइन कलेमा के पीछे होता है। आइन कलेमा के बाद कुछ इजाफा नहीं हो सकता। ना तो वो आइन और लाम कलेमा के बीच में आता है और ना ही वो लाम कलेमा के बाद आ सकता है। मजीद फी का जो इजाफा है, इसको हम लिख लेते हैं कि मजीद फी का जो इजाफा है
आइन आइन कलेमा के ऊपर या पीछे होता है? आइन कलेमा और फा कलेमा के दरमियान या बाद में, या लाम कलेमा के बाद नहीं आ सकता। क्लियर हो गया ये पॉइंट आप सबको कि जो भी अजाफा होगा वो या तो आइन कलेमा के ऊपर, जिससे हमने शद्दा पढ़ी बाबे तफईल और तफाउल में, और या हमने उसके पीछे देखा कि जो भी इजाफे हैं वो उसके पीछे पीछे हो रहे हैं, यानी कि आइन के बाद नहीं आ सकता कुछ भी। तो पहला नंबर पे जो बाबे इफ़आल है उसको हम आज देख लेते हैं। बाबे इफ़आल में हाथ खड़ा करके बताएं जी, किधर इजाफा होता है और क्या होता है? जी जी उज़मा। जी टीचर, बाबे इफ़ाल में हमजा असली का इजाफा होता है फा कलमा से पहले। बिल्कुल, हमजा असली का इजाफा फा कलेमा से पहले। ठीक है, बाबे फाल के अंदर होता है। जो भी मादा होगा उससे पहले एक हमजा असली, और ये हमजा असली की हरकत क्या होती है? टीचर जबर वाली होती है। बिल्कुल, जबर वाला हमजा होता है। अब इसके आगे मैं कोई भी मादा लगा दूं, मसलन खे रेजीम, हमजा के बाद जाल हाबा, हमजा के बाद मादा बे सौद रा, हे लाम काफ, यानी कि कोई भी हम जो है मादा इस्तेमाल कर लें, उससे पहले हमारे पास जो ये रूट वर्ड, यानी कि रूट वर्ड से पहले एक हमजा का इजाफा कर लेंगे, तो ये हमारे पास आ जाएगा बाबे इफ़आल, बन जाएगा अखरजा। माजी में हमने क्या सीखा था? कि सारी जबरें होती हैं, सब जबरें होती हैं, सिर्फ हम्म, साकिन जो है वो साकिन के अलावा। बिल्कुल ठीक है। ना जेर आ सकती है, ना पेश आ सकती है, ना पेश ना सकती, और साकिन कहाँ कहाँ आ सकती है? जहाँ पे बाप के नाम में साकिन होगा। बिल्कुल, जिन 8 टोटल अबवाब हैं उनमें से 4 के बाब में हमारे पास साकिन हमजा से नाम शुरू हो रहा है, जिसका बाबे इफ़आल, और आखिरी 3 इफ्तिआल, इनफिआल और इस्तिफाल, इसमें साकिन आ जाते हैं। तो जहां पे बाबे इफ़आल में फा कलेमा साकिन है, सबसे पहले हम साकिन लगा देंगे फा कलेमा पे, और बाकी सब पे आंखें बंद करके जबरें लगा देंगे। तो हमारे वर्ड्स बन गए अखरजा, अजहबा, इसी तरह अब सरा,
اور اسی طرح اہلکا. لیکن جو ہمارا ابھی پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو بھی اضافہ ہوتا ہے اس سے کچھ اضافی میننگ داخل ہو جاتے ہیں. تو سب سے پہلا قاعدہ جو ہم ایڈ کریں گے اس کی وجہ سے، جو میں نے کہا تھا کچھ ایسے رولز ہوتے ہیں جو پرسنل ہر باب کے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو کس کے ذہن میں ہے، کیونکہ میں نے ذکر کیا ہوا ہے اس کے بارے میں کہ کیا ہوتا ہے اس میں. ایک میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہوا ہے پوائنٹ کہ باب افعال میں کیا اس کی پرسنل کیا ہے. میں بتاؤں. متعدی ہوتا ہے، جی پہلے متعدی ہوتا ہے زیادہ تر. بالکل. تو میں آپ کو ویسے جو میں نے کہا تھا میں آپ کو لا بتاؤں گی. 3 ایسے رولز ہیں جو کہ ہم سب کے لیے استعمال کریں گے. مثلاً 8 میں سے کچھ باب ایسے ہیں کہ جس میں ہم کہیں گے کہ زیادہ تر کوئی بھی چیز ہم نے یہ سیکھی تھی کہ 100% نہیں ہوتی. ہم کیا استعمال کرتے ہیں؟ زیادہ تر. زیادہ تر فعل متعدی، اس کو بھی ہم ابھی ریپیٹ کرتے ہیں. کیا ہوتا ہے؟ متعدی ہوتا ہے. اور کبھی کبھی، یعنی کہ ہم ہر ایک کے لیے اس طرح سے بولیں گے، کبھی کبھی فعل لازم بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کی زیادہ کوالٹی متعدی کی ہے. تو جو 8 ابواب ہیں، ایک تو یہ قاعدہ ہم نے سب کے لیے بولنا ہے، متعدی یا لازم کا ہونا. آپ مجھے کوئی بتائے گا متعدی اور لازم میں کیا فرق ہے؟ شکیلا آپ بتاؤ، فعل متعدی اور فعل لازم کیا ڈفرنس ہے دونوں میں؟ ٹیچر لازم میں جو ہے وہ مفعول کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، اور متعدی میں مفعول کی ضرورت ہوتی ہے. جی بالکل ٹھیک بتایا. اس کو مزید بشرا آپ ایکسپلین کرو، متعدی اور لازم. جی السلام علیکم وعلیکم ورحمۃ اللہ السلام. وبرکاتہ. متعدی مطلب متعدی میں ہم دوسروں کے ساتھ دوسرے جو مل کے کام کرتے ہیں، اور ٹھیک ہے، لازم اپنے اوپر کام کرنا. بالکل. فعل کہتے ہیں کام کو. ٹھیک ہے، اب کام جو ہوتا ہے وہ 2 طرح سے ہو سکتا ہے. کام یا تو آپ اپنی ذات پہ کر رہے ہو، اور یا آپ دوسرے کے اوپر کرتے ہو. مثلاً میں اٹھی، میں سوئی، میں جاگی، میں روئی. اب یہاں پہ کام کس کے اوپر ہو رہا ہے؟ اپنے اوپر. بالکل، میں کام اپنے اوپر کر رہی ہوں. ٹھیک ہے، اب اس میں کیا مجھے کسی مفعول کی ضرورت ہے؟ مفعول ہوتا ہے جس پہ میں کام کر رہی ہوں. نہیں کوئی علیحدہ سے مفعول تو نہیں چاہیے نا مجھے. نہیں نہیں جی. ٹھیک ہے، تو اس میں مفعول کی ضرورت ہی نہیں ہے. اس فعل میں مجھے کوئی اور مفعول نہیں چاہیے. ٹھیک ہے،
کیونکہ میں کام اپنی ذات پہ کر رہی ہوں. ایسے ایکشن کو، ایسے فعل کو فعل لازم کہتے ہیں. مفعول نہیں چاہیے. ٹھیک ہو گیا؟ یہ کون سا ہو گیا؟ فعل لازم. اور ایسا فعل جس میں کام کسی دوسرے پر کیا جا رہا ہے، کسی دوسرے اسم پہ کیا جا رہا ہے. اب اس میں فعل کے ساتھ فاعل بھی ہوگا، کام کرنے والا، اور مفعول بھی ہوگا. ٹھیک ہے؟ یہ فعل متعدی کہلاتا ہے، کہ جس میں ہمیں ضرورت ہے ایک اور فعل کی، ایک اور یعنی کہ مفعول کی بھی ہمیں ضرورت ہے. کلیئر ہوا آپ لوگوں کو؟ جی الحمدللہ. تو اب ادھر ہم نے کیا کہا کہ باب افعال میں زیادہ تر میکسیمم الفاظ ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں ہمیں ایک اور مفعول ریکوائرڈ ہوتا ہے، یعنی کہ جو ایکشن ہوتا ہے وہ کسی دوسرے پہ کیا جا رہا ہوتا ہے. کبھی کبھی کوئی ایک دو ورڈز آپ کو ایسے بھی مل جائیں گے جس میں لازم کا ایکشن کیا جا رہا ہے، یعنی کہ کام اپنے ہی اوپر کیا جا رہا ہے اس باب کے اندر. لیکن میکسیمم زیادہ تر فعل متعدی کا ایکشن اس میں کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے؟ اس کے لیے جو ٹرم انگلش کی یوز ہوئی ہے میں ساتھ ساتھ لکھ دوں. ٹرانزیٹیوٹی. ٹھیک ہے؟ یعنی کہ مثلا اس کی ہم تھوڑی سی مثال بھی دیکھ لیتے ہیں. ایک لفظ ہے جلسا. جلسا کا کیا مطلب ہے؟ بیٹھنا. بیٹھنا، میں بیٹھا. میں کہاں سے آ گیا وہ بیچ میں؟ وہ بیٹھا. وہ بیٹھا، وہ جی بیٹھا. جی، جلسہ اجلسہ میں سمجھتی ہوں. جی، جلسا کا مطلب ہے وہ ایک بیٹھا مذکر مذکر بیٹھا. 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 ٹھیک ہے؟ وہ ایک مذکر بیٹھا. اب یہاں پہ جلسہ میں ایکشن کیا کون سا ہو رہا ہے؟ لازم کا. لازم کا، کہ وہ خود ہی بیٹھا نا، کسی اور کو تو نہیں بٹھا رہا. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اس ایک مذکر نے بٹھایا. پھر ہم کہیں گے کس کو؟ تو ہم کہیں گے احمد کو، یا محمد کو، یا فاطمہ کو، یا شگفتہ کو. لیکن یہاں ہے کہ وہ خود بیٹھ گیا. جلسہ وہ بیٹھا، یعنی کہ وہ جو ہے فاعل وہ اپنے ہی اوپر کام کر رہا ہے بیٹھنے کا. تو یہ ہے فعل لازم. لیکن جب میں اس کو باب افعال میں لے کے آؤں گی، اجلسا، تو اب یہ
لازم نہیں ہوگا بلکہ یہ متعدی میں تبدیل ہو جائے گا. اور ترجمہ کیا ہوگا؟ جی اجلسہ کا کیا ترجمہ ہوگا؟ ٹیچر اس نے بٹھایا. بالکل، اس کسی ایک اور مذکر- کو بٹھایا. اس نے ایک اس مذکر ایک مذکر نے بٹھایا. بٹھایا. یعنی کہ اب اس میں مجھے ایک مفعول بھی چاہیے. کس کو بٹھایا؟ میں کہوں گی محمود کو. ٹھیک ہے، اس ایک مذکر نے بٹھایا محمود کو. اب یہ کیونکہ متعدی ہو گیا تو اب مجھے اس میں مفعول بھی ریکوائرڈ ہے، ورنہ انکمپلیٹ سینٹینس ہے. پوائنٹ کلیئر ہوا؟ یعنی کہ جو پہلے میری لازم تھا وہ اب باب افعال میں آ کے متعدی بن گیا. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اگر اب جلسہ میں تو وہ تھا نا لازم، تو اجلسہ میں آ کے وہ متعدی بن گیا. کوئی ایسا ورڈ ہے کہ جو ماضی میں لازم کے بجائے آلریڈی متعدی تھا؟ مثلا میں کہتی ہوں اخرجتو. اخرج تو. اخرجا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اخرجا. خرجا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ نکلنا. خارج نکلنا. ٹھیک ہے، خارج. اخرجہ خارج وہ ہونا. نکالا. اس نے نکالا. اس نے یا اس ایک مذکر نے اس نے نکالا. اب یہ لازم نہیں ہے، متعدی ہے، یعنی کہ کسی اور کو نکال رہا ہے. ٹھیک ہے، اب یہ آلریڈی متعدی ہے. تو انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اگر وہ فعل آلریڈی متعدی ہوگا تو اب اس کو ایک اور فعل ریکوائرڈ ہوگا. اس کس کو نے نکالا؟ نکالا. اخرجتو کا مطلب کیا ہے؟ اس نے تو آ ہی نہیں میں رہا. نے تو کا کیا مطلب ہے؟ میں نے نکالا. میں نے خارجہ کا نکالا. یہ تھا کہ اس نے نکالا نا. خارجہ ہم کہہ رہے تھے تو اس نے نکالا. اب میں کہہ رہی ہوں اخرجتو. میں نے نکالا. میں نے نکالا. اخرجتو. میں نے نکالا. میں نے نکالا. ٹھیک ہے، میں نے نکالا. اب یہاں پہ میں نے نکالا تو اب یہاں کیا ہوگا؟ ایک اور ٹیچر ایک مفعول اور کا یہاں مفہوم پہ اضافہ کیا جائے گا. ڈیمانڈ. جی کس کو؟ سوال کیا کس کو؟ آپ نے نکال تو دیا مگر کس کو؟ یعنی کہ آپ کسی دوسرے کو نکال رہے ہو نا. تو کس کو نکالا؟ بکرن. یہ تو سمپل ہو گیا نا، مفعول ہو گیا. بکرن کہ میں نے نکالا بکرے کو. بکرا آ گیا تھا، میں نے اس کو نکال دیا. ٹھیک ہے، ایک یعنی کہ یہ متعدی ہے اور اس میں ایک مفعول ریکوائرڈ تھا جو میں نے بتا دیا کہ میں نے کس کو نکالا. میں نے بکرے کو نکال دیا. اچھا چلو کہاں سے نکالا؟ تو چلو اس پہ ہم بعد میں جائیں گے، اس کو مزید کمپلیکیٹڈ. ایک میں مثال چلو ایک آگے دے دیتی ہوں. علمتو. علمتو کا کیا مطلب ہے؟ میں نے جانا. جانا. میں نے جانا.
नहीं, मैं जाना गया। आप मजहूल जी। बना रहे हो। मैं जानता हूँ। टीचर, काम दूसरे को करवाना है ना ये। जी, मैंने बता दिया, इल्म देना, सही। ठीक है, बहुत से मीनिंग्स में आता है ना। मैंने बता दिया, क्या बता दिया, किसको बता दिया, आप दो सवाल बन रहे हैं ना। मैंने बता दिया, किसको बता दिया, ज़ैदन, मैंने जैद को बता दिया, बकरन, क्या बता दिया, पहले तो है कि किसको बताया। ये आपको याद है मैंने कहा था कि कुछ अल्फाज होते हैं जो दो मफूल डिमांड करते हैं, जिसमें हमने आऊजू पढ़ा था। जी हाँ। जी टीचर। मैं पनाह में आती हूँ, किसकी और किस से। उसी तरह से आमलतू, मैंने बता दिया, किसको, जैद को, और क्या बता दिया, बकरन, बकरा, मुतीअन, मुती का क्या मतलब होता है, चाहने मतलब कि का मेरा टीचर। टेम है, मतलब मेरा पेट है। मैंने जैद को बताया कि बकरा मती है, यानी कि ट्रेंड है, या जिसे आप बिल्ली कह दो या कुत्ता कह दो, कि ये ट्रेंड कुत्ता है, टीचर जी, मती काबू है। में किया। क्या चीज, ताबे होना। बिल्कुल ताबे ताबे है, होना। मेरे ताबे है, मतलब ट्रेंड है मेरे। या घोड़ा, जिस तरह एक जंगली घोड़ा होता है और एक आपने टेम कर लिया होता है, एक मिसाल दे रही हूँ। तो ये वही वाली पॉइंट आ गया जो आउजू में टीचर हमने पढ़ा था, कि कुछ ऐसे फेल होते हैं जो दो मफूल डिमांड करते हैं, ठीक है। तो मैंने बता दिया, किसको बता दिया और क्या बता दिया, समझ आई आपको टीचर बात। इसको मुतअद्दी दर मुतअद्दी भी कह सकते हैं। नहीं, बस ये आप ये जहन कर लो कि अगर तो वो लाजिम है तो मुतादी में बदल जाएगा, और अगर वो ऑलरेडी मुतादी है तो फिर उसमें एक और मफूल भी आ जाएगा। डबल ठीक है मफूल भी हो सकते हैं, ट्रिपल मफूल भी हो सकते हैं, लेकिन उसकी पहचान क्या है कि वो सारे आप देख रहे हो तीनों वर्ड्स मंसूब है। हाँ नोट किया आपने, जी हाँ। जी आप टीचर फाइल मफूल थे, भी है। आपने अना की जमीर इस्तेमाल की, आलम तू, मैंने जाना, ठीक है। आपने, आप मरफू हो, फाइल हो, तो आपने अना की जमीर तू इस्तेमाल की। लेकिन मफूल तीनों के तीनों पहचान किया है कि जबरों के साथ हैं, मंसूब हैं। और मफूल हमने देखा था कि तनवीन वाला होता है हमेशा, तो तीनों तनवीन के साथ हैं, मंसूब और तनवीन के साथ, जिससे आपको पता चल रहा है कि तीनों ही मफूल हैं। हाँ जी टीचर। समझ आई बात की। अच्छा, अब मैं वर्ड्स बोलूंगी, जिस तरह आपने लिखा अखरजा, इनके हम थोड़ा सा तर्जमा देख लेते हैं, इन्हीं वर्ड्स को, ये फर्क क्या आ रहा है यहाँ पे। खाराजा का हमने तर्जमा कराएंगे, खाराजा, खाराजा, इसका हम तर्जमा करेंगे वो निकला। वो वो एक मुजक्कर निकला। चलो अभी हम डिटेल में नहीं जाते, वो तो हम ग्रामेटिकली करते हैं तो करते हैं, कुरान में तो हम जनरली जी टीचर। ऐसे ही करते हैं। वो निकला। और अखरजा निकाला। क्या होगा, उसने निकाला। उसने निकाला। जी, उसने निकाला। इसी तरह हम ज़हाबा का करेंगे, क्या करेंगे, ज़हाबा वो गया। वो गया, बिल्कुल ठीक हो गया, वो गया। और अज़हबा का क्या होगा,
उसने भे उसने भेजा। बिल्कुल ठीक हो गया। अज़हबा वो ले गया। वो लेके इसी तरह बसरा का क्या तर्जमा होगा? ने देखा। बिल्कुल, उसने देखा। और अब सरा उसने दिखाया। बिल्कुल ठीक है। और अब सरा उसने दिखाया, यानी कि किसी और को दिखा रहा है अब वो। तो फर्क समझ आ रही है आपको कि क्या आ रहा है जी जी। एक बाब से दूसरे बाब में जाने का? हालाका, अब मैं बाकी जबानी कर रही हूँ। हालाका, बारी बारी बताएं आप लोग। जी, पहले आप बताओगे उज़मा। हालाका, टीचर उसने पैदा किया। हालाका हलाक से है बेटा। अच्छा हलाक टीचर हलाक किया। वो हलाक हुआ। वो हलाक हुआ। अहलका, उसने हलाक उसको किया। हलाक किया गया। जी एक एक बारी बारी पूछ रही हूँ अभी उज़मा। जी आबेदा, अब आप बताओगे कामा। कामा कायम से है, कौम से। कामा, कामा। खड़ा होना कुछ ऐसा ही बिल्कुल काम। बिल्कुल, कायम होना ना, हमने कहा था कायम से है, स्ट्रेट। और स्ट्रेट चीज हमेशा खड़ी होती है। जी कामा वो खड़ा हुआ। अकामा हाँ, उसने खड़ा किया। उसने खड़ा किया या उसने सीधा किया। काम मैंने कहा था ना हम्म स्ट्रेट को कहते हैं। उसने खड़ा किया या उसने सीधा किया? कयाम से भी है ना, टीचर नमाज में बिल्कुल टीचर कयाम। अहलका। टीचर अहलका का होगा उसने हलाक किया। जी, यही हम्म बोला था ना। जी टीचर, हाँ मैंने बोला था वो हलाक हुआ। अच्छा, नहीं नहीं, वो तो फिर अपने आप को कर वो तो लिया ना फिर उसने गलत हो हलाक। गया ना। जी जी, उसने उसने हलाक हलाक किया, किया। मैंने गौर नहीं किया। जी किसी वो मजबूर दूसरे हो गया ना। जी, जी तो ये तो हो गई पहली क्वालिटी। ये हम जितने भी अबवाब पढ़ेंगे ना, तो उसमें पहली जी क्वालिटी हम ये देखा करेंगे कि जी ज्यादातर मुताद्दी है, और कभी कभी जो है इसके अंदर क्या आ जाता है, लाजिम का लाजिम। तर्जमा। और कुछ ऐसे होंगे जिनको हम कहेंगे ज्यादातर लाजिम है और कभी कभार मुताद्दी होते हैं। तो ये पहली क्वालिटी तो हम सबके अंदर बोला करेंगे। वाहिद एक सेवंथ बाब है, बाब इन फियाल। ये याद रखना है कि बाब इन फियाल वाहिद बाब है जिसमें 100% लाजिम है, यानी कि उसमें सिर्फ काम अपने ऊपर किया जाता है, दूसरे पे किया ही नहीं जाता। यानी कि कोई एक मिसाल भी नहीं मिलेगी कि जिसमें एक्शन किसी दूसरे के ऊपर किया जा रहा हो। पॉइंट समझ आई? तो जी इसी टीचर। वजह से बाब इनफियाल में जब हम हर एक की हमने 8-8 गर्दानें बनाई। माजी मारूफ, माजी मजहूल, मुजारे मारूफ, मुजारे मजहूल, फेले अमर, फेले नहीं, इस्मुल फाइल, इस्मुल मफूल। हर बाब में हमें हमारे पास 8 गर्दानें थी। तो ये वाहिद बाब इनफियाल है कि जिसमें सिर्फ 5 गर्दानें मिलेंगी। ना तो माजी का मजहूल होगा, क्योंकि जब एक्शन किसी दूसरे पे होना ही नहीं है तो मजहूल कैसे आ सकता है? मजहूल तो हम उसी को कहते हैं ना जिसमें फाइल मिसिंग होता है और मफूल होता है। अब उसमें मफूल आ ही नहीं सकता, तो माजी में मजहूल नहीं होगा। इसी तरह मुजारे का मजहूल भी नहीं होगा। और तीसरी कौन सी गर्दान मिसिंग होगी? इस्मुल मफूल की, क्योंकि हमें मफूल चाहिए नहीं है। तो जब चाहिए ही नहीं है तो फिर उसकी गर्दान हमने क्या करनी है? पॉइंट समझ आ रही है? हम्म हर बाब की हमारे पास 8 जी गर्दानें टीचर। जी हैं, सवाए बाब इनफियाल के।
اس میں صرف 5 مجہول سے ریلیٹڈ یا مفعول سے ریلیٹڈ کوئی گردان نہیں ہوگی، اس میں صرف 5 گردانیں ہوں گی، اور اس میں کوئی ایک ورڈ بھی آپ کو ایسا نہیں ملے گا کہ جس میں آپ کو مفعول ریکوائرڈ ہو. 100% اس میں فعل لازم ہے. کلیئر ہو گئی بات؟ لیکن یہ رول تمام ابواب کے اندر استعمال ہوگا. نمبر 2 جو قاعدہ ہے وہ کیا ہے، جو کہ آپ کو زیادہ تر استعمال میں ہم سب کے لیے استعمال کریں گے، وہ یہ ہے مبالغہ. جو پہلے 6 ابواب ہیں 1 سے لے کے 6 تک، ٹھیک ہے، ان سب میں مبالغہ پایا جاتا ہے. مبالغہ کا کیا مطلب ہے؟ سوائے 7 اور 8 ٹیچر کے. بڑھا کے بیان کرنا. جی سوائے 7 اور 8 کے. 7 8 باب 7 8 اس میں مبالغہ نہیں ہے. تو یہ بھی ایک قاعدہ آپ اوور آل یاد کر لو کہ پہلے 6 ابواب کے اندر آپ کو مبالغہ ملے گا اور 7 8 میں نہیں ہوگا. یعنی کہ آپ اگر باب افعال کی بات کرو گے آپ کہو گے اس میں مبالغہ اور شدت پائی جاتی ہے، یعنی کہ کام کا بہت زیادہ ہونا. سیکنڈ باب میں اب آپ نے ایک دفعہ یاد کر لیا کہ پہلے 6 میں مبالغہ ہے، تو اب آپ کو بس یہ پوائنٹ ذہن میں ہوگا. 7 8 ہوگا تو آپ اس میں اس قاعدے کو نہیں لاؤ گے، باقی سب میں لاؤ گے کہ یہ مبالغہ موسٹلی پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں بھی پہلا پوائنٹ کیا ہوا کہ کام کا کسی دوسرے پہ ہونا، متعدی ایکشن. سیکنڈ مبالغہ اور شدت پائی جاتی ہے، یعنی کہ کام کا بہت زیادہ ہونا. اور جو ایک اس کی پرسنل کوالٹی ہے، جو صرف اسی کی کوالٹی ہے، وہ کیا ہے کہ ایکشن صرف ایک دفعہ ہوگا، ون ٹائم ایکشن. کیا ہے اس میں کوالٹی؟ ون ٹائم ایکشن. ون ٹائم ایکشن. اس کے یک لیے بارگی ہونا. جی پھر یک بارگی ہونا، یک ایک بارگی، دفعہ. بالکل یک بارگی. ون ٹائم. ٹائم ایکشن، یعنی کہ یہ تیسری اس کی مین کوالٹی ہے. اب ہم مثال کے طور پہ جب ہم اخرجا کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ صرف ایک دفعہ نکالنے کی بات ہو رہی ہے، بار بار نکالنے کی بات نہیں ہو رہی. اذهبا کا مطلب ہے ایک دفعہ لے گیا، ابصرا کا مطلب ہے ایک دفعہ دیکھا. جبکہ ہم نے باب تفعیل میں پڑھا تھا کہ جس کی آئین پہ شدہ تھی کہ ایکشن کنٹینیوس پروسیس ہے، مسلسل ہو رہا ہے، بار بار ہو رہا ہے. مثلا جب ہم کہتے ہیں اسی سے ہم نے کہا ہمیں ترجمے کی سمجھ آتی ہے کہ جب ہم کہتے ہیں قرآن کا نزول انزلا، انا انزلنا فی لیلۃ القدر، کیا کہتے ہیں ہم؟ انا یقیناً، بے شک، انزل روٹ ورڈ ہے نون سے لام، انزل نا، ماضی ہے مضارع ہے؟ فعل ماضی ہے، معروف ہے کہ مجہول ہے؟ معروف ہے. معروف. بالکل ماضی معروف ہے. اور اس کا صیغہ کیا ہے؟ نحنو جمع مذکر غائب. غائب غائب نہیں، متکلم. متکلم. اب اس کی میں نے کہا کہ سب سے پہلے ہم روٹ ورڈ نکالتے ہیں، تو نون زے لام آپ کو نظر آ گیا، نون زے اور لام. اور میں نے کہا اس کی رائٹ اور لیفٹ کی چیزیں آپ کو بتاتی ہیں اس کی باقی چیزوں کے بارے میں. ٹھیک ہے، اب میں سب سے پہلے یہ سوچتی ہوں کہ یہ ایڈیشنل حمزہ کیوں آیا ہے. ٹھیک ہے،
اب ایڈیشنل حمزہ شروع میں کب کب آتا ہے؟ ایک تو میں نے علامت مضارع میں پڑھا کہ علامت مضارع میں یہ تان میں حمزہ آ جاتی ہے اور اس کا فا کلمہ بھی ساکن ہوتا ہے، تو مجھے لگا کہ یہ فعل مضارع ہے، ٹھیک ہے. لیکن پھر جب میں نے کہا کہ اینڈنگ بھی دیکھنی ہے تو مضارع کی کوئی بھی ایسا لفظ ہم نے نہیں پڑھا جس کے اینڈ پہ نون الف نہ آتا ہے، ٹھیک ہے. اس کے آگے تو اسم کی طرح آتا ہے نا، الف نون واو نون یا نون، نون الف نہ تو کبھی بھی مضارع کے اینڈ پہ نہیں آتا. تو مجھے پتا چل گیا کہ یہ مضارع نہیں ہو سکتا. نمبر 2 میں نے یہ پڑھا فعل امر کے اندر. فعل امر میں بھی جب علامت مضارع ہم گراتے ہیں، کیونکہ ہم نے کہا تھا مضارع کس سے بنتا ہے؟ امر، اور نہیں کس سے بنتا ہے؟ فعل مضارع سے. اور جب علامت مضارع گراتے ہیں تو وہاں پہ اگر نیکسٹ لیٹر ساکن ہے، نون ساکن ہے، تو امر کا جو ہے حمزہ وصلی لگ جاتا ہے. اب میں سیکنڈ اس کو ازیوم کروں گی کہ یہ امر ہے اور اس حمزہ کی وصلی حرکت لگا ہوا بتائے ہے. گی. اب فوراً مجھے پتا چلے گا کہ حمزہ وصلی پہ کبھی زبر نہیں آتا، زیر یا پیش آتی ہے. اور پھر ہمیں پتا ہے کہ امر تو مضارع سے بنتا ہے اور مضارع کے اینڈ پہ نون الف نہ بھی نہیں آ سکتا. سمجھ آ رہی ہے نا کیسے ہم چیزوں کو پہچانتے ہیں؟ اس کا مطلب ہے یہ فعل امر بھی نہیں ہو سکتا. پھر ہمیں فوراً مزید فی یاد آ جائے گا کہ مزید فی میں بھی ہم نے حمزہ زبر پڑی ہوئی ہے باب افعال میں، ٹھیک ہے. اور نون الف نا نے مجھے بتا دیا، اب اس نے مجھے بتا دیا کہ میں باب افعال ہوں، مزید فی سے ہوں، ثلاثی مزید فی سے ہوں. اور نون الف نا نے بتا دیا کہ نون الف نا تو ہم نے ماضی میں پڑھا ہوا ہے کہ فعل ماضی کی مزید فی ہے، ثلاثی مزید فی کی فعل ماضی ہے اور باب افعال ہے. اب ہم نے یہ چیک کرنا ہے کہ معروف ہے کہ مجہول، کیونکہ پیش سے شروع نہیں ہو رہا تو معروف ہے. تو مجھے فوراً پہنچ گئی کہ فعل ماضی معروف اور نون الف نا. پھر اب گردان میں تلاش کروں گی کہ نون الف نا کہاں آتا ہے. نہ غائب میں آتا ہے، نہ حاضر میں آتا ہے، تو متکلم میں آتا ہے، ٹھیک ہے، تثنیہ اور جمع میں. تو میں فوراً جواب تک پہنچ گئی کہ نہیں پہنچ گئی؟ پہنچ گئی. جی ٹیچر. اب ہم نے یہ پتا چل گیا کہ باب افعال ثلاثی مزید فی سے ہے. اب نزل کا مجھے تو مطلب پتا ہے کہ نازل کرنا، نازل، اور ماضی میں کیا، نازل کیا. لیکن مزید فی سے اس میں کیا اضافے ہوں گے؟ ٹھیک ہے. اب ایک تو مجھے پتا ہے کہ یہ ون ٹائم ایکشن ہے، ایک ہی مرتبہ کا نازل ہونا، ٹھیک ہے، سنگل ٹائم نازل ہونا. تو دنیا میں جو نزول ہوا تھا وہ کتنے سالوں میں ہوا تھا؟ 23 سال میں. 23 سال میں. تو کیا یہ دنیا کا نزول ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. فوراً یہاں تک میں پہنچ گئی کہ نہیں کہ یہ جو نازل ہونا کیونکہ ون ٹائم ایکشن ہے تو یہ دنیا کا نزول نہیں ہو سکتا. دنیا میں تو وہ 23 سال میں آیا تھا، ٹھیک ہے. لیکن مبالغہ پایا جاتا ہے باب افعال میں بھی اور تفعیل میں بھی. وہ بھی بہت زیادہ نازل ہوا، یہ بھی بہت زیادہ ہوا، تو زیادہ مبالغے کے ساتھ نازل، لیکن ہوا ایک ہی مرتبہ نازل. تو پھر کہاں ہم پہنچیں گے؟ کون سا نازل ہے یہ؟ ون ٹائم ایکشن. لوہے محفوظ میں اللہ تعالیٰ بتا رہے پورا ہیں کا پورا قرآن جب لوہے محفوظ پہ ایک ہی مرتبہ نازل ہوا تو انزلنا، اور وہی پورا کا پورا قرآن مبالغے کے ساتھ بہت زیادہ جب دنیا میں نازل ہوا، وہ بہت سارے سٹیپ میں نازل ہوا، تو ہم نے اسی کو نزلہ کر دیا. نزلہ میں کیا اس کی پرسنل کوالٹی تھی کہ بار بار نازل ہونا، کنٹینیوس پروسیس. یہاں پہ حمزہ نے کہا کہ میں ون ٹائم ایکشن ہوں اور نزلہ نے کہا کہ میں بار بار کا ایکشن ہوں. اب میننگ میں کہیں بھی نہیں لکھا ہوا کہ کیا، لیکن اس کی شکل نے آپ کو فوراً بتا دیا کہ اگر انزل آئے تو وہ نزول لوح محفوظ ہے، اور اگر نزل آئے تو وہ نزول دنیا ہے. وضاحت تو نہیں ہوئی نا سورت کے اندر؟ انا بے شک ہم نے، انزلنا ہم نے نازل کیا، اس قرآن کو، فی لیلۃ القدر، لیلۃ القدر میں.
ترجمے میں کہیں آپ نے کہا کہ ایک دفعہ نازل کیا، یا جب نزل آتا ہے تو آپ کہتے ہو بار بار نازل کیا، ترجمے میں نہیں لے کے آ رہے، لیکن اس نے آپ کو جواب گہرائی میں آنسر بتا دیا کہ یہاں کا نازل ہونا ایک مرتبہ ہے اور وہاں کا نازل ہونا بار بار ہے. تو اس کا مطلب ہے قرآن میں کہیں لکھا ہوا ہے کہ لوح محفوظ کی بات ہو رہی ہے اور مکمل قرآن کے نزول کی بات ہو رہی ہے یا دنیا کے نزول کی بات ہو رہی ہے؟ کہیں لکھا ہوا ہے؟ کوئی وضاحت آ رہی ہے اس آیت میں، صورت میں؟ اس حمزہ نے بتایا کہ لوح محفوظ کا نزول اور اس شدہ نے بتایا کہ دنیا کا نزول. لیکن عام پڑھنے والا صرف یہ پڑھ کے نکل جائے گا کہ ہم نے دنیا میں ہم نے قرآن نازل کیا لیلۃ القدر میں، مگر اس کو یہ نہیں پتا چلے گا کہ یہ قرآن نازل کیا دنیا والا یا لوح محفوظ والا. لیکن آپ کو یہ باب پڑھ کے پتا چل گیا فوری طور پہ. کلیئر ہے بات؟ تو ہر چیز آپ کو ریٹن فارم میں نہیں نظر آ رہی، لیکن میننگ کی گہرائی آپ کو پتا چل رہی ہے اس سے. میننگ صرف آپ یہی کہہ رہے ہو کہ بے شک ہم نے نازل کیا اس کو، یعنی کہ اس قرآن کو لیلۃ القدر میں. کہیں آپ نے نہیں لکھا کہ ایک دفعہ کیا یا بار بار کیا. لیکن ترجمے کا ڈفرنس آپ کو سمجھ آ رہا ہے، آپ کو پوری گہرائی میں جا کے میننگ کی سمجھ آ رہی ہے. آپ فوراً ریزلٹ پہ پہنچ گئے ہو کہ یہاں جو ہے نازل ہو رہا ہے لوح محفوظ پہ، اور کہیں اور جب آئے گا نزلہ تو وہ دنیا کے نزول کی بات ہو رہی ہے. سمجھ آ رہی ہے فرق؟ اور یہاں پہ متعدی بھی آ گیا، لازم تو نہیں ہے نا. اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو تو نہیں نازل کر رہے، خود تو نہیں نازل ہو رہے. اللہ فاعل ہے اور قرآن مجید مفعول ہے، یعنی کہ ایکشن کسی دوسرے پہ کیا جا رہا ہے، متعدی کا ایکشن ہے، لازم کا نہیں ہے. یہ نہیں کہہ رہے اللہ تعالیٰ کہ میں اترا، لیکن جب اللہ تعالیٰ ذکر کریں گے نا کہ میں اترتا ہوں ساتویں مطلب آسمان پہ، کب اترتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کہاں لکھا کہ میں اترتا ہوں؟ تہجد سے لے کے فجر کے وقت تک. وہاں آپ نوٹس کرو گے کہ وہاں پہ اب لازم کا شکل استعمال کی جائے گی، جہاں اللہ تعالیٰ اپنے اتر نازل ہونے کا ذکر کریں گے. اب ہم نے ان چیزوں کو غور کرنا ہے آئندہ. کلیئر ہے؟ جی الحمدللہ. تو اب کیا کیا پتا چلا کہ ایک تو مبالغہ پایا جاتا ہے، ون ٹائم ایکشن یک بارگی پائی جاتی ہے، اور ایکشن متعدی زیادہ تر متعدی ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اور مبالغہ ہوتا ہے. جی یہ تین اس کے بیسک ہیں، باقی چھوٹے چھوٹے بہت ساری چیزیں ہیں وہ ہم اتنی گہرائی میں ابھی نہیں جائیں گے. ٹھیک ہے؟ جنرل جو ایک وہ بھی ہے نا جو معنی الٹ جاتے ہیں. جی وہ تو میں نے وہی آپ کو کہا کہ اس طرح سے تو بہت ساری ہیں اس کے اندر آتے. فلاسن اور افلاسن. جی تو یہ جو ہے بیسک آپ کو پتا ہونا چاہیے. وہ رولز ہیں وہ کبھی کبھی آتے ہیں نا، ہم کبھی کبھی والی کی بات نہیں آپ کر رہے. ابھی ہم جنرل کریں گے، سمپل. ٹھیک ہے؟ پھر جتنا گہرائی میں کوئی سیکھنا چاہے گا وہ پھر اس کو لے کے جا سکتا ہے. تو یہ ہم نے باب افعال کی آج کوالٹیز کی. اس کی کچھ ہم قرآنی مثالیں اگر ہم دیکھنا چاہیں تو اس کو ہم اگلی دفعہ، اب آپ لوگوں کی اسائنمنٹ کیا ہے کہ آپ لوگوں نے قرآن سے مثالیں ڈھونڈ کے لانی ہے اور ان کا پھر ہم ترجمہ کریں گے. تھوڑا سا جس طرح میں آج کر لیتی ہوں آپ لوگوں سے کچھ مثالیں، اس کو آپ نوٹ کرتے جاؤ اور آپ نے خود اس کو پھر دیکھنا ہے بعد میں. سورۃ البقرہ کی 20 نمبر آیت ہے. ٹائم ختم ہو گیا ہے، صرف میں جلدی جلدی کر دیتی ہوں، یا پھر اس کو ہم اگلی کلاس میں رکھ لیں. ٹیچر دو تین آیات ہم بتا دیں بس، آیت نمبر. جی آیت البقرہ میں ہے 20 نمبر آیت میں وَإِذَا أَظْلَمَ
अलैहिम कामू व इज़ा, एक एक करके मुझे तर्जमा बताओगे, मैं 5 मिसालें करती हूँ और फिर इंशाल्लाह अगली दफा रिटर्न। उस्मा आप इसको करो, व इज़ा तर्जमा करो। टीचर व इज़ा और जब, अज़लमा रूट वर्ड क्या है इसका? टीचर अज़लमा ज़ाल लाम मीम जाल नहीं है, जोए है, जुल्म से। ज़ो, अच्छा टीचर ज़ोए लाम और जोए मीम जोए जिसे कहते हैं, जुल्म, जौ लाम जी मीम। जी ज़ो जुल्म जुल्म, वैसे अंधेरे को कहते हैं, ठीक है। व इज़ा अज़लमा और जब अंधेरा, उसने जुल्म किया, नहीं नहीं, जुल्म की अंधेरा मीनिंग में नहीं, हुआ, अंधेरा छा जाने को भी ये वर्ड इस्तेमाल होता है। और जब जब अंधेरा हुआ, अंधेरा हुआ या अंधेरा छा गया, अलैहिम, उन पर, उन ये पर, कौन बोल रहा है? मैंने अभी जो नाम लिया उज़मा का लिया है। जब अंधेरा छा गया उन पर, उन सब मुतालिक पर, कामू, कायम, अभी हमने कायम का क्या कहा था तर्जमा? से खड़े, खड़ा, कायम हो गए, खड़े होना, खड़े हो खड़ा गए। होना, कामू वो सब माजी खड़े हो जमा गए, माजी, जी तो जी जी वो सब मुज़क्कर, खड़े हो जाते हैं, खड़े हो गए, खड़े हो गए, खड़े हो गए। व इज़ा जब छा गया अंधेरा, अलैहिम तो वो सब खड़े। उन पर मैंने क्या कहा था, हो इज़ा गए, जब माजी से पहले आता है तो क्या होता है? टीचर ये मुसाफ, हाल में बना देता है। ओ जी, सॉरी सॉरी टीचर, जी तर्जुमा हाल की तरफ आ हाल में जाता ले है, जाता है, तो अब हम है में तर्जमा करेंगे। और जब ठीक अंधेरा है, छा जाता है, छा गया नहीं मैंने किया, जी तो वो सब खड़े हो जाते हैं, हैं, ठीक है। ये छोटी छोटी चीजें भी साथ प्रैक्टिस करेंगे। तो अब इंशाल्लाह, ये किसी एक वाक्य की मिसाल अल्लाह ताला बयान कर रहे हैं, वन टाइम एक्शन, एक मिसाल दे रहे हैं। ये नहीं कह रहे कि बार बार वो खड़े हो जाते हैं और बार बार फिर अंधेरा छा जाता है और बार बार फिर वो ऐसे होता है। जब मैं कोई मिसाल देती हूँ ना, मैं वन आपको टाइम, कहती हूँ कि मैं बाजार, इसको ऐसे नहीं, ऐसे कहना चाहिए, मसलन मसलन करके मैं एक कोई मिसाल दे रही हूँ तो वो एक ही मिसाल दे रही हूँ ना, जी टीचर, इसका मीनिंग ये तो नहीं होगा कि वो बार बार होगा काम। इसी तरह सूरत अल फातिहा जो हम बार बार पढ़ते हैं, अन अम ता, जी आप बुशरा आप बताओ, अन अम ता अलैहिम, जी आप दुआ मांग रहे हो सूरत अल बकरा में कि ए अल्लाह मुझे उस रास्ते पे चला जिस पे अन अम ता, तूने इनाम किया, तूने इनाम किया, अलैहिम अलैहि, उन पर, उन सब पर, यानी कि वो रास्ता जिन पर तूने इनाम किया उन सब पर, यानी कि उस रास्ते पे, इनाम वाले रास्ते पे चला। अब यहाँ बार बार जी वाली बात तो नहीं हो रही ना, जी आप दुआ कर रहे हो, इन जनरल एक ही दफा की बात हो रही है कि जिन वो वाला रास्ता जिन पे इनाम याफ्ता लोग चलते हैं, वो रास्ता मुझे अता कर दें, उस रास्ते का रास्ता दिखा दें मुझे, समझ टीचर आई? यानी कि जिन पर तूने इनाम किया, मतलब अल्लाह ताला ने, जी, इन जनरल बात हो रही है ना कि वो जी लोग जी जिन पे आप जो इनाम याफ्ता लोग हैं, उनका जो रास्ता जिनका, है, तो ये तो इनाम याफ्ता लोगों की एज अ होल बात हो रही है ना, बार बार इनाम किया की बात तो नहीं हो रही ना। नहीं इनाम कर जी चुका, मतलब अल्लाह ताला जी, उनको एक दफा वन टाइम, जिनको आप इनाम दे चुके हैं, वन टाइम, मतलब इनाम जी उनके ऑलरेडी ऊपर, दे चुके हैं, उन लोगों के रास्ते पे मुझे भी चला दें आप, ठीक है। फिर सूरतुन निबा है 40 नंबर आयत, इन्ना बेशक हमने, अनजरना, जी आबेदा, ये सूरत अल बकरा में भी बहुत दफा आया हुआ है, चाहे आप करें या ना करें, क्या करें, अनजरना, हमने नाजिल किया, नजर, नजर नाजिल नहीं है,
नून डरना, जार रे, नजर, जी। जी जी, नून दाल जाल, जाल, अंजर, अंजर, हमने डराया। डराया। ये सूरत अल बकरा में था ना कि चाहे आप डराएं या ना डराएं, वो डरने वाले नहीं है, वो ईमान लाने वाले नहीं है। नबी पाक को अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये जो मुनाफिकीन है, इनको चाहे आप डराएं या ना डराएं, ये ईमान लाने वाले नहीं है। मुनाफिकीन के बारे में वहां पे आया हुआ है। तो अनजरना, डराया हमने। अब ये अपने आप को तो नहीं डरा रहे ना, किसी दूसरे को डरा रहे हैं, जी जी, उनको डराया, यानी कि मुतादी एक्शन हुआ और एक बिल्कुल। दफा कर डराने की बात हो रही है। यकीनन हमने डराया तुम सबको, किससे? हम्म, अजाबन करीबन, करीब के अजाब से। करीब के अजाब से। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि पहले से खत्म बेशक, हो रहा है। जी जी बेटा, मैम, कौन सी आयत बताई आपने? अन-निबा की ये 40 नंबर आयत। अच्छा जी। हमने तुम लोगों को करीबी अजाब से डरा दिया है, ठीक है। व उश रिबू, अब ये मजहूल आ गया। व उश रिबू, शीन रे बे का क्या तर्जमा है? शकीला आपकी बात, टीचर उस- पीना, शकीला बताएगी जी। टीचर पीना, पीना। पीना या पिलाना, अब यहाँ तो बाबे इफाल है ना। जी, अब यहाँ पे उशरिबू है तो पिलाया गया। बिल्कुल, लेकिन किसी दूसरे को पिला रहे हो ना, खुद तो नहीं पी रहे हो ना। और पिलाया गया, उन सब को पिलाया गया। पर अभी हम देखेंगे फी कुलूबिहिम, उनके दिलों में, उन उन सब के सबके दिलों में। दिलों में अल इजला, इजल, मुकर्रर मुद्दत, नहीं नहीं, मोहब्बत इजल बच, आपको ये जो है ना आले इमरान में, ये वो है जो गाय का वाकया नहीं था, बिछड़े अच्छा, की बछड़े, मोहब्बत। जी जी बछड़े को माबूद बना। जी, जी जी मोहब्बत दिलों में डाल दी। पिलाई गई, जी, उशरिबू मैंने वो वैसे पिलाया गया भी होता है, यहाँ पे है बसाया हुआ, बसा दी। उन सब के दिलों में बसा दी बिछड़े से, बछड़े की मोहब्बत, ये यानी कि तो सूरत बछड़ा बकरा बसा में दिया, है। यानी कि उसका मफहूम ये हुआ कि उसकी मोहब्बत डाल दी, भर दी, ठीक है। तो यहाँ पे भी उशरिबू, बसा दी गई, उन्हें बसा दी गई, उनके दिलों में बसा दी गई, ठीक है। अब यहाँ पे फाइल निकल के बाहर आ गया है ना, इसलिए कुलूब, ये बसाया गया, क्या बसाया गया? उनके दिलों में। तो ये इस तरह से इंशाल्लाह हम आगे भी जाके देखेंगे। अब आगे मुजारे की भी मिसालें हैं, वो फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे। अभी तो हम सब माजी की कर रहे हैं ना, इसकी नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह मुजारे और अमरो नहीं की भी कर लेंगे, ठीक है। इंशाल्लाह। तो अब आप लोगों ने मैम, करना क्या है, आपकी असाइनमेंट क्या है कि आप लोगों ने इंशाल्लाह तलाश करके आने बाबे इफ़आल के अल्फाज और